आला हजरत जब करते हैं तो मदीने वाले मुस्तफ़ा के इश्क में मचल कर कहते हैं कि आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता, या रसूलल्लाह आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता तो रोज एक चांद तसद्दुक में उतारा करता। ये है मदीने वाले मुस्तफ़ा की शान। हजरात मोहतरम, तिलावत करदा आयत के ताल्लुक से मैं थोड़ी देर आप हजरात के माबैन हाजिर हूँ और आप हजरात इत्मीनान सुकून के साथ बैठे हैं। ना मेरी गुफ्तगू लंबी होगी और ये लिस्ट में जो नाम थे वो भी लगभग खत्म हो चुके हैं। अब मेरे बाद दो मेहमानों की आमद होगी, वो भी ज्यादा लंबे टाइम के लिए नहीं। बस आप हजरात से गुजारिश है कि जो मेरी माए बहनें मेरे भाई यहाँ हाजिर हैं तमानित कल्ब के साथ और सुकून के साथ गुफ्तगू सुने। शायद कि ये गुफ्तगू दुनिया में भी काम आए और आखिरत में भी बिलाशुबा काम आने वाली है। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, मैं अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाऊँ इससे कबल आइए मौला हम सब अपनी अपनी गुलामी का सबूत दें। दुरूदों की डाली मोहब्बत की थाली में सजा कर सारा मजमा बुलंद आवाज से पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारा और आपका परवरदिगार अल्लाह जल्ल मजदूल की करीम अपनी मुक़द्दस किताब कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाता है, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, द लाइफ ऑफ लास्ट प्रॉफिट मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज बेस्ट आइडियल फॉर यू फॉर एवरीबॉडी आल्सो। तर्जुमा ये हुआ कि हुजूर रहमत दो जहां सरवरे कौन मकां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए, तुम्हारे लिए, कायनात में बसने वाले हर इंसान के लिए एक मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमारे लिए एक नमूने अमल है। हम हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम के बताए हुए तरीके पर, उनके नक्शे कदम पर अगर हम अपनी जिंदगी गुजारेंगे तो बिलाशुबा हमारी दुनियावी जिंदगी भी कामयाब रहेगी और उखरवी जिंदगी भी कामयाब रहेगी। रब्बे करीम का बड़ा करम है, उसका शुक्र है कि उसने अपने खास फजल करम से हमको और आपको सुन्नी खुशअक़ीदा मुसलमान के घर में पैदा फरमाया है कि नहीं भाई? रब ताला की नेमतें और बेपाया हैं। अल्लाह का कलाम कहता है वइन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तहसुहा। ए बंदो, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो, काउंट करना चाहो, शुमार करना चाहो तो ऐसा कर ही नहीं सकते। इसलिए कि दुनिया की तमाम दौलतें एक तरफ और अल्लाह की दी हुई नेमतों में से एक नेमत यानी आंख एक तरफ रख दो तो ये आंख वाली नेमत दुनिया की तमाम नेमतों पर भारी हो जाएगी। तो इन नेमताए दुनिया में से जो अजीम शान जो नेमत है, जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जिसकी जलवागरी हुई, उन तमाम नेमतों में से जो सबसे अजीम नेमत है वो मदीने वाले मुस्तफ़ा की जात है। तो रब्बे करीम का ये करम बालाए करम है कि उसने अपने फजलो करम से हमको मुसलमान सुन्नी खुशअक़ीदा मुसलमान के घर में पैदा किया। हज़रात, अगर अल्लाह ताला चाहता तो हमको यहूद व नसारा के यहाँ पैदा कर देता। और जाहिर सी बात है कि अगर खुदा ना खास्ता हाशा लिल्लाह अगर हमारी पैदाइश यहूद व नसारा के घर में हो जाती तो कहीं ना कहीं उन्हीं में से होते। इसलिए कि जो भी बच्चा पैदा होता है वो फितरत इस्लाम पर दुनिया में आता है, मुसलमान बन करके ही आता है, मगर वालिदैन जैसे होते हैं बेटा उनके रास्ते को इख्तियार कर लेता है। ये रियाजुद्दीन मिसबाही की बोली नहीं बल्कि मदीने वाले मुस्तफ़ा का फरमान बोलता है। आक़ाए दो जहां सरवरे कौन मकां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हदीस से फरमाते हैं, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा फअबवाहु युहविदानी औ युनसरानी औ युमजसानी औ कमा क़ाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदीने वाले मुस्तफ़ा इरशाद फरमाते हैं कि हर बच्चा इस्लाम की फितरत पे पैदा होता है मगर उसके वालिदैन उसे यहूदी बना देते हैं या नसरानी बना देते हैं या मजूसी बना देते हैं। पता है चला रब्बे करीम का करम बालाए करम है कि उसने अपने खास फजलो करम से हमको सुन्नी खुशअक़ीदा मुसलमान के घर में पैदा फरमाया। इसीलिए तो हम डंडे की चोट पे और सीना ठोक के कहते हैं, मैं वो सुन्नी हूँ जमील कादरी, मरने के बाद मेरा लाशा भी कहेगा अस्सलातु वस्सलाम। तो रब्बे करीम का बड़ा करम है कि उसने हमको मुसलमान बनाया और सुन्नी खुशअक़ीदा मुसलमान बनाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घरों में कोई भी महफिल का इनेकाद होता है, चाहे शादी हो या 10वां 20वां 40वां का प्रोग्राम हो, इन तमाम मौके पे हम मदीने वाले मुस्तफ़ा का जिक्र खैर करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अक़ीदा
لگتا ہے کہ اگر ہم نے اپنے آغاز کام میں اگر مدینے والے مصطفیٰ کا ذکر خیر کر دیا تو اگر کام بگڑنے والا بھی ہوگا تو نبی رحمت کرم فرما دیں گے بگڑا ہوا کام بنتا ہوا نظر آئے گا. تو اسی لیے ہمارے عزیزم جناب مولانا قاری شمشاد صاحب قبلہ کی بہن کی شادی اسی موقع پر اس محفل کا انعقاد و اہتمام ہوا ہے اور اس مقصد کے تحت انہوں نے اس محفل کا انعقاد کیا ہے کہ علماء کرام کی جلوہ گری ہوگی, شعراء کرام کی آمد ہوگی, آپ حضرات نعت سنیں گے, تقریر سنیں گے اور علماء کرام کچھ ایسی باتیں بتائیں گے جو آپ کی دنیا میں بھی کام آنے والی ہوں گی اور آخرت میں بھی کام آنے والی ہوں گی. اور جب کوئی بندہ حسن نیت کے ساتھ اور صدق مقال کے ساتھ کوئی کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس ہونے والے کام میں بے پناہ برکت و رحمت عطا فرماتا ہے. اور کیوں نہ ہو, جب نیت اچھی ہوتی ہے, بندے کی نیت بہتر ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر برکتوں کا صدور فرماتا ہے, برکتیں مرتب فرماتا ہے. اللہ کے نبی نے تبھی تو بخاری شریف کی جو سب سے پہلی کتاب, پہلی حدیث, اور بخاری شریف جانتے ہیں حضرات کتاب اللہ کے بعد یعنی قرآن عظیم کے بعد اس زمین کے اوپر اور اس آسمان کے نیچے جو سب سے بلند پایہ کتاب ہے اس کا نام ہے بخاری شریف. بخاری شریف پہلی حدیث, اللہ کے نبی فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات, مگر مطلب کہ عمل کا دور و مدار نیتوں سے ہے. اب اگر قاری صاحب قبلہ نے اس نیت سے اس محفل کا انعقاد کیا ہے کہ علماء کرام کی برکتوں سے آپ کچھ سمجھیں گے, کچھ سیکھیں گے جو آپ کی دنیا میں بھی کام آنے والی ہو اور آخرت میں بھی کام آنے والی ہو, تو الحمدللہ یہ محفل یہاں بھی ہم سبوں کے لیے کام آئے گی اور آخرت میں بھی بلا شبہ کام آئے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو رب کریم کا کرم بالائے کرم ہے کہ اس نے ہم کو مسلمان بنایا. اس موقع کو غنیمت جانو اور اللہ رب العزت نے صحیح العظم بدن عطا فرمایا. یہ رب کریم کا بہت بڑا کرم ہے. ہم جب تک اپنی دنیاوی زندگی گزارے اس نیت کے ساتھ گزارے کہ اللہ اور اللہ کا رسول ہم سے راضی ہو جائے. تو حضرات میں نے آیت تلاوت کی, اللہ کا کلام اللہ رب العزت اپنے مقدس کتاب میں فرماتا ہے کہ حضور کی زندگی تمہارے لیے کائنات میں بسنے والے ہر انسان کے لیے ایک نمونہ عمل ہے. حضرات میں آپ کو بتا دوں ہمارے نوجوان کا معاملہ تو ایسا ہے کہ ہمیشہ ناپاکی میں ملوث رہتا ہے, اور بچوں کی بات تو چھوڑو, بڑوں کا حال یہ ہے کہ جب پیشاب کرتے ہیں تو وہاں بھی کسی ڈھیلے کی بھی ضرورت محسوس نہیں کرتے ہیں. حالانکہ شریعت نے کتنی آسانی کر دی ہے کہ اگر تمہیں پانی نہ ملے تو صاف ستھرا مٹی کا ڈھیلا اٹھا لو, اسے تمہاری پاکیزگی حاصل ہو جائے گی. حضرات پیشاب کا مختصر سا چھینٹا ہمارے بدن پر پڑتا ہے اور ہم سوچتے ہیں کہ یہ چھینٹا ہمارا کیا کر لے گا, مگر میں آپ کو بتا دوں کچھ مختصر سا چھینٹا آپ کا کیا کرنے والا ہے. مدینے والے مصطفیٰ کی مقدس زبان سے سنو, اللہ کے نبی فرماتے ہیں اجتنبوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. اے خواب غفلت میں بیدار پڑے رہنے والے انسان سنو, جس پیشاب کے چھینٹے کو ہم مختصر سمجھ رہے ہیں, مدینے والے مصطفیٰ کا فرمان ایسا فرمان ہے کہ زمین پھٹ تو سکتی ہے, دریا اپنا دھارا بدل تو سکتا ہے, پہاڑ اپنی جگہ سے کٹ تو سکتا ہے, چرند و پرند اور درخت اپنی جگہ سے اکھڑ تو سکتے ہیں, مگر آمنہ کے لال کا فرمان کبھی ٹل نہیں سکتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اجتنبوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. اے بندو سنو, پیشاب کے چھینٹوں سے بچو, اس لیے کہ عام طور پر عذاب قبر اسی وجہ سے ہوتا ہے. ہم نے اس چھینٹے کو مختصر سمجھ لیا کہ وہ کیا کرنے والا ہے, مگر وہ چھینٹا جو تمہارے کپڑے پر تمہارے بدن پر پڑ رہا ہے, جانتے ہو تو تم کو جنت کے باغات میں سے نکال کر جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلوں میں ڈال دے رہا ہے. سبحان اللہ. پاکیزگی اختیار کرو, نظافت و نصف الایمان. فرمایا گیا کہ پاکیزگی آدھا ایمان ہے. بندے نے اگر پاکیزگی کے ساتھ زندگی گزاری تو مکمل ایمان والا ہے, اور اگر پاکیزگی کے ساتھ نہیں, ناپاکی میں زندگی گزاری تو گویا اس کی زندگی آدھے ایمان کے ساتھ گزر رہی ہے. اور جب آدھے ایمان کے ساتھ جاؤ گے قبر میں نا, تو منکر نکیر جن کی آنکھیں بڑی بڑی نیلی نیلی, لمبے لمبے بال, لمبے لمبے ناخن, ان کی ہیبت دیکھ کے تمہاری وہ حالت ہو جائے گی کہ جس کا اندازہ تمہیں بیان ہی نہیں کر سکتا. مگر قبر میں ایک ایسی شخصیت آتی ہے کہ الحمدللہ اگر خردل رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کسی کے اندر ایمان ہوگا تو آمنہ کے لال ہماری رہبری کے لیے قبر میں بھی تشریف لائیں گے. غور کرو, ناز کرو اپنی قسمت پر. حضرات مصطفیٰ جان رحمت کی بات چلی ہے,
मुस्तफ़ा जान रहमत की बात चली है। मदीने वाले मुस्तफ़ा अलैहि तहिय्यत व सना की मुक़द्दस ज़ात है। इब्तिदाई इस्लाम का मामला है और मज़हब इस्लाम की तरवीज व इशाअत में और मज़हब इस्लाम की तहफ़्फ़ुज़ व बक़ा में जिस कदर सहाबाए किराम का रोल रहा, इसी तरीके से मज़हब इस्लाम की तरवीज व इशाअत में सहाबियात का भी रोल रहा है। इस मज़हब की बुलंदी में जैसे मर्दों का रोल रहा है, उसी तरीके से औरतों का भी रोल रहा है। इब्तिदाई इस्लाम में मेरे मुस्तफ़ा की ज़िंदगी के तमाम गोशों में से एक गोशा सुने। मैं आपको बता दूं, मेरे मुस्तफ़ा की जिंदगी ज़ाहिरी तौर पर 63 साल की थी। कितने साल की? 63 साल की थी। और मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शादी, जो पहली शादी मेरे मुस्तफ़ा ने की, कितने साल में? 20-25 साल की कड़ियल जवानी में मेरे मुस्तफ़ा ने 40 साल की एक बेवा खातून से शादी की। तवज्जो से मेरी बात सुने। 25 साल की कड़ियल जवानी है, 40 साल की बेवा खातून जनाब खदीजतुल कुबरा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक कड़ियल नौजवान और मुस्तफ़ा जाने रहमत का हुस्न ऐसा कि अरब का सारा हुस्न मुस्तफ़ा के कदमों में झुकने के लिए तैयार है, मगर मेरे मुस्तफ़ा ने किसी हसीना व जमीला को तरजीह न दी, अरब के किसी रईसा खातून को तरजीह न दी, बल्कि जमाने की मारी हुई एक बेवा खातून जनाब खदीजतुल कुबरा से शादी की। अब सवाल ये पैदा होता है कि हुस्न जमाल का ये मामला है, शादाबी का मामला ये है कि मेरे मुस्तफ़ा के हुस्न जमाल का क्या कहना। ऐसा महसूस होता जब मक्के के रेगिस्तानी इलाकों में मेरे मुस्तफ़ा चला करते तो ऐसा महसूस होता कि सूरज मुस्तफ़ा जाने रहमत के रुख़ ज़ैबा से रोशनी हासिल कर रहा हो। 14वीं चाँद में जब मेरे मुस्तफ़ा चलते मक्कतुल मुकर्रमा के सहराओं में तो ऐसा लगता कि वो बद्रे कामिल मेरे मुस्तफ़ा के मुक़द्दस रुख़ काबा से रोशनी हासिल कर रहा है। मगर 25 साल की कड़ियल जवानी है, 40 साल की बेवा खातून जनाब खदीजतुल कुबरा है। अब सवाल यह पैदा होता है कि आखिर मेरे मुस्तफ़ा ने ऐसा किया क्यों? तो मैं आप इस सवाल का जवाब देता जाता हूँ। दरअसल मामला ये है कि इब्तिदाई इस्लाम में जब मेरे मुस्तफ़ा मक्कतुल मुकर्रमा में जब तशरीफ लाए तो अभी मेरे मुस्तफ़ा ने नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया था और नबूवत का ऐलान मेरे मुस्तफ़ा ने नहीं फरमाया था। ऐसे आलम में मेरे करीम नबी ने देखा कि बेवाओं के साथ अरबिस्तान के सरजमीन पर बुरा सलूक होता है, और सलूक कितना संगीन होता कि अगर किसी औरत का शौहर इंतकाल कर जाता तो उस औरत को एक कमरे में बंद कर दिया जाता और ना उसको खाना दिया जाता, ना पानी दिया जाता, बेचारी दम तोड़ देती। और वो औरत जो अपने शौहर, जिसका शौहर इंतकाल कर गया था, अगर किसी खुशी की महफिल में वो औरत जाती और मुस्कुरा देती तो लोग उसे ताने देते कि देखो शौहर वो बैठे फिर भी मुस्कुरा रही है, इसकी गैरत भर गई है। इस किस्म के ताने अरबिस्तान के सरजमीन पर थे, और ये हिंदुस्तान से तो कई गुना आगे था। अरबिस्तान से इस हिंदुस्तान का मामला तो ये था कि जब किसी पत्नी का पति मर जाता, देहांत हो जाता उसका, तो जब पति को उसकी चिता पे जलाया जाता तो जिंदा उस औरत को भी जला दिया जाता था। औरतों के साथ इतना बुरा सलूक मेरे करीम नबी औरतों के लिए, सारी मखलूकात के लिए, बल्कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हुजूर की जात को ऐसी है कि अल्लाह ताला ने हुजूर को सारी कायनात के लिए रहमत। अब कायनात में इंसान नहीं आते सिर्फ, चरिंदों परिंद नहीं आते सिर्फ, बल्कि उलमाए किराम आलम की तारीफ में कहते हैं कि माँ से अल्लाह को आलम बोला जाता है। और उलमा कहते हैं कि अल्लाह के अलावा जितनी चीजें हैं सबको आलम बोला जाता है। पता ये चला कि आमिना के लाल की शख्सियत और उनकी जात सिर्फ इंसानों, चरिंदों परिंद के लिए रहमत नहीं, बल्कि फरिश्तों के लिए भी रहमत है और अंबियाए किराम के लिए भी रहमत है। इसलिए कि अल्लाह के अलावा जितने भी हैं सब के लिए मेरे मुस्तफ़ा रहमत है। कह दो सुभान अल्लाह। अरे और मचल के बोलो सुभान अल्लाह। हजरात, तो मेरे मुस्तफ़ा ने 25 साल की कड़ियल जवानी में जनाब खदीजतुल कुबरा से शादी की। अब हजरात सुनो, मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम शादी करते हैं। मेरे मुस्तफ़ा ने शादी फरमा ली और हजरत खदीजतुल कुबरा का रोल इस मज़हब इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ व बक़ा तरवीज व इशाअत में इतनी ज्यादा थी कि चूंकि एक मालदार खातून थी, कोई ऐसी खातून नहीं थी, रईस तुज्जार मक्का खुवैलद की बेटी थी। और आपका माल तिजारत जब शाम और इराक की मंडियों में उतरता तो जानते हैं मंडियों का तवाज़ुन कायम हो जाता, मंडियों में फसलें जगमगा उठती, बहार आ जाया करती थी। हजरत खदीजतुल कुबरा का माल मज़हब इस्लाम की तरक्की में खर्च होने लगा और इतना खर्च हुआ, मगर खदीजतुल कुबरा ने कभी नहीं कहा कि मेरे शौहर नामदार मेरा माल खर्च करेंगे तो मेरे पास रह क्या जाएगा। यहाँ तक कि माल की कमी इतनी ज्यादा हो गई कि एक चुहारे और खजूर पर गुजर बसर होने लगा।
اتنے میں حضرت خدیجہ کبریٰ بیمار ہو گئی اور حضرت خدیجہ کبریٰ جب بیمار ہوئی تو ایک عورت جن کا نام جناب اتم تھا وہ دوڑی حضرت خدیجہ کے پاس آتے کہتی خدیجہ تم بہت بیمار ہو، تمہارا انتقال ہونے والا ہے، مگر تمہارے احسانات مکے والوں پر بہت زیادہ ہے، اس کے باوجود مکے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر خدیجہ کا انتقال ہو گیا تو ان کے جنازے کو ہم لے کر کے نہیں چلیں گے، اور اگر خدیجہ کا اسی مرض میں انتقال ہو گیا تو ہم مکے کے قبرستان میں جناب خدیجہ کو دفن بھی نہیں ہونے دیں گے۔ اللہ جناب اتم حضرت خدیجہ سے بہت قریب تھی، کہتی ہے کہ خدیجہ تم بس ایک بار میں نے کہہ دو کہ میں نے رسول اللہ کا کلمہ نادانی کی وجہ سے پڑھا ہے تو یاد رکھو تمہارا جنازہ اسی شان کے ساتھ اٹھے گا جس کی تم حقدار ہو۔ اللہ کیا کہا جناب اتم نے؟ اے خدیجہ تم ایک بار کہہ دو کہ میں نے رسول ہاشمی کا کلمہ نادانی کی وجہ سے پڑھا، اتنا سنتے ہی آئے جذبہ ایمانی بیدار ہو جاتی ہے جناب خدیجہ کی۔ بہت کمزور تھی، مرض الموت میں گرفتار تھی، کمزوری ضعف و نقاہت کے باوجود بیٹھ جاتی ہے اور فرماتی ہے تم مجھ سے یہ کہتی ہو کہ میں نے رسول اللہ کا کلمہ نادانی کی وجہ سے پڑھا ہے؟ اے اتم سن لو، ہزاروں بار عقل و خرد کی بلندیوں نے میرے قدموں کو بوسہ دیا ہے، تب جا کر کے میں نے رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے۔ اور اے اتم تم یہ کہتی ہو کہ مکے والے ہمیں اپنے قبرستان میں دفن نہیں ہونے دیں گے، میرے جنازے کو لے کر کے نہیں چلنے دیں گے، یاد رکھو مجھے اپنے ایمان پر مکمل پختہ یقین ہے اور مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ میرے جنازے کو رسوا کرے گا نہ میرے رسول کو رسوا کرے گا۔ اگر مکے کے لوگوں نے میرے جنازے کو کندھا نہ دیا تو میرا عقیدہ و ایمان بولتا ہے کہ رب کے نوری فرشتے میرے جنازے کو لے کر کے چلیں گے، اور اگر زمین مکہ نے مجھے قبول نہ کیا تو اے اتم سن لو زمین رحمت الہی مجھے قبول کرے گی۔ اللہ جب جناب خدیجہ اتنا کہتی ہیں جناب اتم کے احساسات میں تبدیلی ہونے لگتی ہے، چینجنگ ہونے لگتی ہے، اور کہتے ہیں خدیجہ جس کلمے کو تم نے پڑھا ہے ذرا وہ کلمہ مجھے بھی پڑھا دو، میں بھی مشرف اسلام ہونا چاہتی ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت خدیجہ کہتے ہیں پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھ کر کے مشرف اسلام ہوتی ہیں۔ جناب خدیجہ کہتے ہیں کہ اتم تم کو مجھے بہکانے آئی تھی، تم نے خود ہی کلمہ پڑھ لیا؟ تو کہتی ہے کہ اللہ موت کا چہرہ، تم مرض الموت میں گرفتار ہو، تمہارا انتقال ہونے والا ہے، مگر تمہارا ایمان اتنا پختہ ہے۔ ارے موت کا چہرہ بھی جس کے ایمان و عقیدہ کو مزمحل نہ کر سکے، نہ اس مذہب کو لانے والا رسول جھوٹا ہو سکتا ہے، نہ ہی وہ کلام جھوٹا ہو سکتا ہے، نہ ہی وہ اس رسول کا مقدس اللہ جھوٹا ہو سکتا ہے۔ حضرت خدیجہ کبریٰ نے کے ہاتھوں پر جناب اتم نے کلمہ پڑھا، مشرف اسلام ہو گئی، اتنے میں میرے مصطفیٰ تشریف لے آئے۔ سبحان اللہ، میرے مصطفیٰ مدینہ اور مکہ شریف کی جھرمٹ میں جب رہتے تو حضور جب وضو فرماتے تو جانتے ہیں صحابہ حضور سے کتنی محبت کرتے، حضور کے دائیں بائیں صحابہ بیٹھے ہوتے اور وضو کا غسالہ جو بدن ناظرین سے جدا ہونے والا ہوتا صحابہ اسے ہاتھوں میں اٹھا لیتے، چہرے سے مل لیتے، سینے سے مل لیتے، کیونکہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ وہ پانی جو میرے مصطفیٰ کے جسم سے لگ جائے، وہ پانی جو میرے مصطفیٰ کے جسم سے لگ جائے، اگر اس پانی کو میں نے اپنے بدن سے لگا لیا ہے تو دنیا کی آگ تو کیا جہنم کی آگ بھی کبھی جلا نہیں سکتی ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ اتنے میں میرے مصطفیٰ آ گئے، حضرت خدیجہ بیمار ہے، کہتے خدیجہ کیا حال ہے؟ فرماتے خدیجہ کیا حال ہے؟ اللہ حضرت خدیجہ کبریٰ ارشاد فرماتے عرض کرتے ہیں میرے آقا خدیجہ کی خبر گیری نہ کریں آپ، جب تک خدیجہ کبریٰ کی خبر گیری کریں گے جب تک نہ جانے کتنے لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت کے باغات میں داخل کر دیں گے۔ جائیے آپ اپنا کام سر انجام دیجیے۔